बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व आलिहि तय्यबीन व अस्हाबिहिल मुकर्रमीन। तमाम दोस्त हजरात को, सब सुनने वालों को सलाम आदाब अर्ज हो। एक इंतहाई अहम मसले पर गुज़िश्ता एक अरसे से उलमा के साथ, मुल्क के जलीलुल क़दर मजहबी शख्सियात के साथ, मुफ्तियान के साथ, तमाम मसालिक के ज़ुआमा के साथ मुशावरत के बाद हम इस नतीजे पे पहुँचे हैं, मजहबी तौर पर, शरई तौर पर, फ़िक़ही तौर पर, और इससे सियासी वाबस्तगी या ताल्लुक़ का कोई ताल्लुक़, राब्ता, वास्ता नहीं है। सब उलमा, सब मुफ्तियान, सब दीनी ज़ुआमा मुख्तलिफ मसालिक के अकाबिरीन की राय के मुताबिक इमरान खान और उसके अहलिया मुहतरमा बुशरा बीबी को जिस तरह फंसाया गया है इद्दत के केस में, और जिस तरह उनके साथ ज़ियादती की गई, उनकी किरदारकुशी की गई और बेजा इल्ज़ाम तराशी और तहमत की गई है, ये बदनीयती पर मबनी एक कोशिश, एक साजिश और एक कारस्तानी है। और शरीयत के मुताबिक इद्दत के हवाले से जब भी कोई बात आती है फतवा या फ़िक़ही वजाहत के लिए, उसमें कौल औरत का मोतबर है। औरत जो भी उसमें बताती है उसके कौल को, उसके कहने को लिया जाएगा और उसको फैसला और कौल फैसल माना जाएगा। ये अहले तशय्युअ के हज़रात के, अहले सुन्नत के तमाम उलमा से जिनसे हमारी बात हुई, उसमें अरब और अजम दोनों के उलमा शामिल हैं। सबकी यही राय है, मुत्तफ़िका राय है कि इसमें औरत का कौल मोतबर है। अब जो अनासिर इस मज़मूम साजिश में शामिल हैं, पहले तो अल्लाह ताला के हुजूर वो अगर फैसला देने वाले हैं, गवाही देने वाले हैं, शिकायत कुनिंदगान हैं, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू करे, एक बहुत बड़ी अजीम गुनाह के मुर्तकिब हो गए हैं, मुआफ़ी मांगे और अल्लाह ताला के हुजूर मिन्नत और रोए और जारी करे रात के औकात में, और मुतासरा जो भी फरीक हैं उनसे माफ़ी मांगे। और हुकूमत वक़्त आला अदलिया का फ़र्ज़ बनता है कि इस तरह की कोशिशों का रास्ता रोका जाए। ये पाकिस्तान की ख़ानदानी इज़्दिवाजी ज़िंदगी को तबाह करने की एक दीदा दानिस्ता सोच और साजिश है। औरत और खावंद का जो मुक़द्दस आसमानी, आफाकी, इलाही और नबवी रिश्ता है, इस रिश्ता को मशकूक बनाने की साजिश है। और कल किसी भी इफ़्फ़त मआब खातून के बारे में इस तरह की हर्ज़ सराई और अदालतों में घसीटना, उनकी शोहरत और इज्जत को तबाह बर्बाद करने का रास्ता खुल जाएगा। तमाम उलमा इसमें खुल के सामने आए, बात करें और बग़ैर किसी की सियासी दिफा या हिमायत या मुखालफत के अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हुक्म के बुनियाद पर इस मसले में हमारा साथ दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि अंसारिल्लाह, अम्मा बाद। देखिए, जो इस वक्त पाकिस्तान में तारीख भी ऐसे रही है कि सियासी हवालों से जो इख्तलाफात होते हैं वो दुश्मनियों बदल दिए जाते हैं, और तमाम अखलाकी हदूद, इंसानी हदूद, कानूनी आइनी हदूद, हत्ता दीनी हदूद को भी कभी तजावज़ किया जाता है, और जो खुदा ने रेड लाइन्स रखी हैं उनको भी अबूर कर देते हैं, परवाह नहीं करते, असल अंधे हो जाते हैं।
دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں کئی ایک ایسے مسائل ہیں جن میں سے یہ ایک مسئلہ ہے کہ ایک خاتون دین نے، قرآن نے، سنت فقہاء اسلام نے، سب نے کیا کہا ہے کہ قول المرأ حجت، خاتون کا قول حجت ہے اس کی عدت کے بارے میں. تو ایک خاتون اپنی عدت کے بارے میں بتلا رہی ہے اور آپ کیا کر رہے ہیں، اس پر کیس بنا رہے ہیں، اس کی بات نہیں مان رہے، گواہ لا رہے ہیں اس کے خلاف. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ کہاں کا دین ہے؟ یہ کہاں کا قانون ہے؟ کس طرف لے کے جا رہے ہیں معاشرے کو؟ لہذا تمام کے تمام فقہاء اسلام نے لکھا ہے کہ عدت کے مسئلے میں خاتون کا قول حجت ہے. اور اس وقت جو عمران خان صاحب کا جو ٹرائل ہو رہا ہے اور بشرا بی بی صاحب کا، آپ یقین کر لیں ہم اگر ان کے مخالف ہوتے، دشمن ہوتے نا، ہم پھر بھی یہی بات کرتے جو حق ہے. یہ دین کی بات ہے، یہ اسلام کی بات ہے، یہ ذاتی تعلقات دوستیوں کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. لہذا اس سلسلے کو، گندے کھیل کو ختم کرنا چاہیے. ایک خاتون جو باپردہ اور باحجاب خاتون ہے، کسی نے اس کو بے حجاب نہیں دیکھا آج تک ہم نے. وہ ایک ایسی خاتون ہے جو سوائے اپنے شوہر کے ساتھ سوائے مکہ اور مدینہ کے کسی اور ملک کا بظاہر جہاں تک مجھے یاد ہے سفر نہیں کیا انہوں نے. جب بھی گھر سے باہر آئی ہیں حجاب پہ آئی ہیں باہر. ایک باپردہ باحجاب خاتون، ایک معزز خاتون. آپ کی بھی بیٹیاں ہیں، سب کی مائیں بہنیں ہیں، وہاں پر بھی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. ایسا راستہ نہ کھولیں جو تباہی بربادی کا اور بے حیائی کا راستہ ہے، بے شرمی کا راستہ ہے، بے عفتی کا راستہ ہے. یہ بند ہونا چاہیے. لہذا اس کیس کے اندر واقعا ظلم ہوا ہے، بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ بھی اور عمران خان صاحب کے ساتھ بھی. واقعا دشمنی میں بھی بعض لوگ حدود رکھتے ہیں کہ لوگوں کی ناموس، چادر چاردواری کی تقدس کا خیال رکھتے ہیں. یہاں تو ایسے لوگ آ گئے جن کے ہاتھ میں پاور آ گئی ہے کہ وہ ان کے اندر تو کوئی حیا نام کی چیز ہی نہیں ہے، کوئی ریڈ لائن نہیں ہے، کوئی عرفی طور پر. ایک مشرقی تہذیب ہے ہماری، مشرق کے اندر بھی کہتے ہیں مائیں بہنیں بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں. لیکن یہ ایسے لوگ ہیں، خدا گواہ کہ انسان وقت حیران ہو جاتا ہے کہ کن کے ہاتھ میں ہمارا ملک جو ہے نا وہ چڑھا ہوا ہے. لہذا عدلیہ کی بھی ذمہ داری ہے کہ اس طرح کے مسائل میں دخالت نہ کرے. جہاں جہاں اس کو کیا اسے کہتے ہیں کہ پتہ نہیں جس نے سزا دی ہے اس جج سے ذرا پوچھے، بلائے اس کو کتنی فکر دین آتا ہے، کتنا اسلام اس کو آتا ہے. جس جج نے سزا دی ہے اسلام سے جاہل اور سزا دے رہا ہے، جب کیس بنتا ہی نہیں ہے، پھر کہ اسلام کے خلاف ہے سارا کا سارا. تو میرے خیال میں یہ فقط عمران خان اور بشرا بی بی سے دشمنی نہیں ہے، یہ اسلام سے بھی دشمنی ہے. کیونکہ